अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें। और इसके साथ सबसे बड़ी बात ये कि आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ख़ास और अहम है। बहुत सारी जो बीवियां हैं वो बड़ी ज़िदें करती हैं, ज़िद लगा लेती हैं शौहर के साथ कि नहीं जी मैंने तो ये करना ही करना है, बस मुझे ये चीज़ चाहिए चाहिए, जहाँ से मर्ज़ी ला के दो, जो मर्ज़ी करो, मुझे जो है वो बस हर हाल में कुछ ना कुछ जो है वो इस तरीके से जो है वो प्रिटेंड करना है कि मैंने ज़िद को जो है वो पूरा करवाना है। ये एक बीवी जो है वो ज़िद करती है और ज़िद में इस हद तक आगे बढ़ जाती है कि उसे कभी कभी जो है वो ये भी समझ नहीं आ रही होती कि वो सही कर रही है या गलत कर रही है। देखिए, ज़िद जो है वो कोई गलत चीज़ नहीं है। अगर ज़िद छोटी मोटी हो, मतलब शौहर के साथ कोई मोहब्बत की ज़िद है, कोई बाहर जाने की ज़िद है, कुछ खाने की ज़िद है, कुछ पहनने की ज़िद है, ये छोटी मोटी ज़िदें जो है वो एक शौहर बड़ी आसानी से ये ज़िदें पूरी कर देता है। लेकिन ज़िद अगर ये है कि मैं तुम्हारे घर वालों के लिए ये नहीं करूँगी और मैं तुम्हारे साथ जो है वो इन सर्कमस्टांसेस या इन शराइत पे चलूँगी, तो ये ज़िदें जो हैं वो ज़िंदगियाँ और रिश्ते उजाड़ देती हैं। ये ज़िदें इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती हैं। और खामा खां की ज़िद लगाना एक औरत के लिए जो है वो उस वक्त मुश्किल हो जाता है जिस वक्त मर्द जो है वो उसकी ज़िद मानने के लिए तैयार नहीं होता। औरत की ज़िद उसी वक्त कामयाब होती है जिस वक्त मर्द इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है कि हाँ वो उसकी ज़िद के आगे बेबस है और वो उसकी ज़िद मानने के लिए तैयार है। आजकल के ज़्यादातर मर्द जो हैं वो औरतों की ज़िदें जो है वो एक्सेप्ट करते हैं, मानते हैं, उनके नखरे उठाते हैं, उनको प्रॉपर तरीके से अकोमोडेट करते हैं कि चलो किसी ना किसी तरीके से हमारी बीवी जो है वो खुश रहे, किसी ना किसी तरीके से जो है वो ये अगर कोई ज़िद कर रही है या ज़िद पर अड़ गई है तो इसकी ज़िद को पूरा कर दिया जाए। छोटी मोटी ज़िदें पूरी करना मर्द के लिए कोई मुश्किल मरहला नहीं है। लेकिन जब आप उसको उसके रिश्तों से अलग करना चाहते हैं, जब आप उसको उसके रिश्तों के ख़िलाफ़ करना चाहते हैं, जब आप उसके अपने वो खूनी रिश्ते जिसमें वो सारी ज़िंदगी पला है, बड़ा है और बड़ा हुआ है, जवान हुआ है, और फिर जवान करके उसकी माँ ने जो है वो उसको आपके हवाले कर दिया है, एक बीवी के हवाले कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि बीवी उसकी जो है बीवी ये समझ ले कि शौहर मेरी जागीर बन चुका है, अब शौहर मेरी सल्तनत है और मैंने इस पर जो है वो हुकूमत करनी है। ये हुकूमतें करना छोड़ दें बीवियाँ। मैं हमेशा कहती हूँ, आप लोग मेरी इस बात से जो है वो खाइफ भी हो जाती हैं, कभी कभार टेंशन में भी आ जाती हैं, लेकिन मैं आपको बड़ी पते की बात बता रही हूँ, ये सल्तनत नहीं है शौहर आपकी, वो कोई जागीर नहीं है आपकी, आपने ख़रीदा हुआ नहीं है, कोई ज़र ख़रीद ग़ुलाम नहीं है मर्द आपका। मर्द आपका शौहर है। मर्द तकरीम के लिए बनाया गया, इज़्ज़त के लिए बनाया गया। आप उसे इज़्ज़त देंगी, वो आपकी तमाम ज़िद्दें पूरी करेगा। लेकिन अगर आप उसके सामने ज़िद ऐसी लगा लेंगी कि जो उसके रिश्तों के हवाले से होगी, तो फिर मर्द कभी भी जो है वो आपके साथ नहीं चलेगा। देखें, बीवी शौहर जो है वो अपनी बीवी का अगर हक महर अदा कर चुका है, अगर ताकत के मुताबिक उसको जो है वो महीने का ख़र्चा देता है, मौसम के मुताबिक उसको कपड़े बना के देता है, तीसरे दिन हक़ ज़ौजियत अदा करता है, हर तीसरे दिन हक़ ज़ौजियत अदा करता है, ये मर्द बेहतरीन है। अगर बेहतरीन मर्दों की जो है वो बात की जाए ना, कि अपने जो है वो बीवियों को खुश रखने के लिए अगर एक मर्द जो है वो 3-4 चीज़ें लाजमन कर रहा है जो इस्लाम कह रहा है, जो बाकायदा तौर पर जो है वो हुक्म है। अगर आप जो है वो यहाँ पर शौहर और बीवी के हकूक़ की बात करते हैं, तो शौहर के जो बीवी पर हकूक़ हैं उसमें बीवी का हक महर अदा करना, ताकत के मुताबिक उसको ख़र्चा यानी कि मंथली उसकी पॉकेट मनी देना, और मौसम के मुताबिक उसको कपड़े बना के देना, और तीसरे दिन हक़ ज़ौजियत अदा करना। हमारे यहाँ ज़्यादातर मर्द जो है वो हक़ ज़ौजियत में जो है वो लापरवाही बरतते हैं, जिसकी वजह से औरत जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, मेंटली फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है, उसका मेंटल डिप्रेशन जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। देखिए, फ़िज़िकल डिमांड जो है वो मेंटल डिज़ायर से जुड़ी हुई है। जब तक आपकी फ़िज़िकल डिमांड पूरी नहीं होती, लोग गलत तरफ क्यों जाते हैं? क्योंकि मर्द जो है वो अगर औरत की जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर पाता, हक़ ज़ौजियत अदा नहीं कर पाता, तो औरत फ्रस्ट्रेटेड रहने लगती है, गुस्सा करती है, ज़िदें लगा लेती है। ये जो औरतें गुस्सा करती हैं, ज़िद लगाती हैं, इन्हें प्यार की यानी विटामिन लव की कमी होती है, जिसकी वजह से ये ऐसी हरकत करती हैं। वरना इसके अलावा तीसरी चौथी कोई साइकोलॉजिकल टर्म नहीं है। या फिर ये जहनी मरीज़ा होती है कि इनको जो है वो कोई बीमारी लाहक होती है, जिसकी वजह से वो जो है वो ऐसे करती हैं। क्योंकि अल्लाह ने बड़े सख्त अहकामात बीवी पर जो है वो लागू किए हैं, और लानत भेजी है ऐसी ख़वातीन पर कि जो शौहर को जो है वो बाकायदा तौर पर गलत अल्फाज इस्तेमाल करती हैं, गालम गलोच करती हैं। अल्लाह ताला जो है वो हमेशा एक ही चीज़ कुरान पाक में फरमा रहे हैं कि औरत को अताअत के लिए बनाया गया है कि वो शौहर की अताअत करे। अब एक
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ میں شریک تھے، تو ایک خاتون کو دیکھا، آپ نے فرمایا کہ اس کا شوہر جو ہے وہ اس کو تکلیف دیتا ہے۔ لوگوں نے بتایا کہ جی اس کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ بیٹھے تھے ان میں حضرت ابو الولید جو ہے وہ بیٹھے تھے، تو انہوں نے کہا کہ جی اس کا شوہر اس کو تکلیف دیتا ہے، تو صحابہ کرام نے وہاں پہ جواب دیا کہ جی ہاں ایسا ہی ہے، اس کو جو ہے وہ اس کا شوہر بہت تکلیف دیتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ اس پر ایسی لعنت کروں جو قبر میں بھی اس کے ساتھ جائے، اس نے اس کو اس قدر بیماری میں مبتلا کر رکھا ہے، حالانکہ ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ یعنی کہ اگر آپ کسی کے ساتھ بھی اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک روا نہیں رکھتے ہیں اور جو ہے وہ آپ کا شوہر جو ہے وہ آپ کو تکلیف دے رہا ہے، اذیت دے رہا ہے اس عورت کو، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ لعنت بھیجی ہے ایسے لوگوں کے اوپر، اور ایسی عورتوں کے اوپر بھی اور ایسے مردوں کے اوپر بھی۔ عورتوں کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر تم اپنے شوہر کو خوش نہیں رکھتی ہو اور تم اپنے گھر میں ادا والی اور باہر حیا والی نہیں ہو، مولا علی کا جو ہے وہ یہ قول ہے، تو پھر ایسی عورت کا جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عورت کو شوہر کے سامنے ادا والی بننا پڑے گا، تبھی شوہر آپ کے ساتھ جو ہے وہ ایسوسیٹ رہے گا۔ سائیکالوجی بھی کہتی ہے اور اسلام بھی کہتا ہے کہ اپنے شوہر کے لیے سجو سورو، کیوں حکم دیا گیا؟ جو آج سائیکالوجی سائنس پروف کر رہی ہے وہ اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے پروف کر دیا تھا۔ تو میں یا آپ اس کو غلط نہیں کہہ سکتے، یا آپ مجھے نہیں غلط ٹھہرا سکتی کہ میں غلط جو ہے وہ بتا رہی ہوں آپ کو یا غلط سمجھا رہی ہوں۔ میں کیونکہ اسلام اور سائنس کو کنیکٹ کر کے بات کرتی ہوں، اسی لیے میں آج کی عورت کو سمجھاتی ہوں کہ خدا کے لیے سوچو، سمجھو، بات کو جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کرو۔ دیکھیں میری مرضی پوری کرو، میری بات مانو، میں یہ کر رہی ہوں، میں نے یہ کرنا ہے، میں شوہر کی خوشنودی بہت بڑی چیز ہے۔ اگر آپ شوہر کی ایک ٹائم میں بات مانتی ہیں نا، دوسرے ٹائم میں وہ آپ کی بات آٹومیٹکلی مان لیتا ہے۔ ایسا کوئی شوہر نہیں ہے دنیا میں کہ بیوی ساری باتیں مان رہی ہو اور شوہر کوئی بات ہی نہ مان رہا ہو۔ کوئی ہوں گے 10% لوگ ہوں گے جو ایسی جو ہے وہ حرکت کر رہے ہوں گے، تو یہ شوہر کے لانے کے لائق ہی نہیں ہے، کہ جو بیوی کی عزت کرنا نہیں جانتے یا بیوی کی حقوق پورے کرنے نہیں جانتے۔ تو آپ لوگوں کی جو سب سے بڑی پرابلم آ رہی ہے نا، وہ 3 پرابلمز ہیں۔ ایک تو خواتین جب کبھی گھر سے باہر نکلیں شوہر سے اجازت ضرور طلب کریں، یا اسے بتانا ضرور مناسب سمجھیں کہ آپ کہاں جا رہی ہیں، آپ بازار جا رہی ہیں، آپ ڈاکٹر پہ جا رہی ہیں۔ اگر آپ بتا دیں گی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ اسلام بھی کہہ رہا ہے اور سائیکلوجیکلی بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب آپ اپنے شوہر کو اپنے ساتھ کنیکٹ کرتی ہیں کہ آپ کہاں موجود ہیں، آپ بتا کر جاتی ہیں، تو یہ اس کے لیے بڑی بات ہوتی ہے، اسے آپ پر ٹرسٹ لیول آپ پر جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ یہ سائیکالوجی کہہ رہی ہے اور اسلام کہہ رہا ہے کہ تم شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں جا سکتی، بغیر گھر سے نہیں نکلنا، شوہر کی اجازت ہوگی تو گھر سے باہر نکلنا ہے، اپنی گھر ماں کے گھر بھی نہیں جانا۔ یہ میں نہیں کہہ رہی، نہ یہ میں نے کہیں جو ہے وہ لکھا ہے، کہیں پر بھی جو ہے وہ بیوی شوہر کی مرضی کے خلاف نہیں جا سکتی۔ تو یہاں پر نامحرم کی نظر آپ پر نہ پڑے، اسلام اس لیے آپ کو گھروں میں روک رہا ہے، کوئی غیر مرد جو ہے وہ آپ کی طرف غلط نگاہ سے نہ دیکھے۔ آج لوگوں کی بیویوں کو ان کے سامنے اغوا کر کے لے کے جا رہے ہیں، آپ دیکھیں سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، لوگوں کی بیویوں کو جو ہے وہ چھیڑ رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ نامحرم کی گندی نگاہیں جب آپ پر پڑتی ہیں، آپ جو ہے پھر یہ سارے معاملات جو ہے وہ ہوتے ہیں، تو ایک شوہر پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اس کو محافظ اسی لیے بنایا گیا ہے، اور ایسے ہی نہیں بنا دیا گیا، وہ آپ کی حفاظت کر رہا ہے، وہ آپ کو لوگوں کی بری نظروں سے لے کر تمام تر تکلیف اور پریشانیوں سے جو ہے وہ بچا کے رکھ رہا ہے۔ تو شوہر کے اختیار میں یہ ہے کہ وہ بیوی کی فرمائش پوری کر سکتا ہے، ضد بھی پوری کر سکتا ہے، لیکن بیویوں کے حقوق یہ ہے کہ شوہر پر وہ ضد نہ ڈالیں جو اس کے رشتے خراب کرنے کا باعث بنے۔ ضد چھوٹی موٹی اچھی لگتی ہے، زیادہ ڈھیٹ والی ضد جو ہے اگر آپ کریں گی اور ڈھیٹ بن جائیں گی تو اس طرح آپ کے گھر ٹوٹیں گے۔ مجھے امید ہے کہ جو ضدی خواتین ہیں آج میرا یہ ولاگ سن کر وہ اپنی ضد کو جو ہے وہ کم کریں گی، ختم کرنے کی کوشش کریں گی، اور اپنے شوہر کے ساتھ ضدیں نہیں لگائیں گی، اور خاص طور پہ اس کے ریلیشن شپ کے حوالے سے، اس کے خونی رشتوں کے حوالے سے اگر آپ ضدوں پر ہیں تو اپنی یہ ضدیں چھوڑ دیں، گھر بسانا سیکھیں۔ گھر اجاڑنے سے کچھ نہیں ہوگا، زندگی میں ایک عورت ہی تکلیف اور اذیت کا شکار ہوتی ہے، مرد کا کچھ نہیں جاتا۔ یہ میں آپ کو سیدھی بات بتا رہی ہوں۔ تو اپنے آپ کو سائیکلوجیکلی بھی اور اسلام کے مطابق بھی خوش رکھیں تاکہ آپ اپنے گھر بسا سکیں۔ اور اگر کوئی کوسچن ہے آپ کا تو آپ میرے یوٹیوب چینل پر لکھ سکتے ہیں، کسی ٹاپک پہ آپ چاہتے ہیں کہ میں ڈسکس کروں یا ڈسکشن کروں یا آپ کو سمجھاؤں بتاؤں، تو سائیکلوجیکلی پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ آپ مجھے بتائیے گا، میں ضرور آپ کی رہنمائی کروں گی۔ اسی کے ساتھ بہت شکریہ۔